रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। एक दफ़ा ज़ौक़ शौक़ प्यार मोहब्बत से तमाम सामने नाज़रीन हुज़ूर की बारगाह में दुरूद व सलाम का नज़राना पेश कर लीजिए। पढ़ लीजिए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या ख़ातमन नबिय्यीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या नूर अल्लाह। सामने नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैर खैर से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान के अंदर रखे। और जो मुसलमान घरों में, हस्पतालों में जहाँ कहीं बीमार हैं, अल्लाह करीम सबको सेहत कुल्ली अता फरमाए और तमाम परेशान हालों की परेशानियों को अल्लाह करीम दूर फरमाए। और हम सब के घरों में अल्लाह पाक अपना ख़ास फ़ज़ल व करम अता फरमाए। और जो भी दोस्त अहबाब दुआओं के लिए कहते हैं, अल्लाह करीम उन सब की नेक हाजात को पूरा फरमाए। और जो भी दोस्त अहबाब ख़ास दुआ में शामिल होना चाहते हैं तो उनसे रिक्वेस्ट है वो कमेंट के अंदर अपना नाम वगैरह और एड्रेस वगैरह बता देंगे, जिससे इंशाल्लाह आपका नाम लेकर जो ख़ास दुआ होती है उसमें आपका नाम शामिल किया जाएगा। तो मोहतरम सामईन नाज़रीन, आज की वीडियो बहुत ही अहम है, बहुत ही प्यारा वजीफ़ा जो हम में से अक्सर लोग करते हैं, लेकिन इसका जो फ़ायदा है वो इतना ज़्यादा कि हो सकता है बहुत सारे लोगों को इस फ़ायदे के बारे में इल्म ही ना हो। तो आज की वीडियो के अंदर हम हज़रत सय्यदा कायनात हज़रत सय्यदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आपके नाम से जो तस्बीह है, जो आपके नाम से मशहूर है और आपके नाम से उस तस्बीह को निस्बत हासिल है, तो वो हम आज वजीफ़ा समाअत करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और अपने दोस्त अहबाब के साथ हमारी वीडियो को शेयर भी ज़रूर किया करें, लाइक भी कर दिया करें, कमेंट बॉक्स में अपनी प्यारी सी राय का इजहार ज़रूर कर दिया करें। आपका ये राय देना हमारे लिए हौसला अफजाई का सबब बनता है। तो आपके लिए दुआएं होती हैं कि अल्लाह करीम आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। जो भी हमारी टीम का हिस्सा है, जो भी हमारी वीडियोज़ को मुलाहज़ा फरमाते हैं, दोस्त अहबाब के साथ शेयर करते हैं, लाइक भी करते हैं, हमारी टीम के साथ जुड़े हुए हैं, अल्लाह करीम सब के कारोबार माल जान में बेहिसाब बरकतें अता फरमाए। तो मोहतरम सामने नाज़रीन, हदीस मुबारक का मफ़हूम है कि सय्यदा कायनात सय्यदा खातून जन्नत सय्यदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा अपने घर के सारे काम अपने हाथों से खुद करती थी। सुभान अल्लाह। और आपकी इबादत का ये आलम था कि सारी सारी रात आप इबादत में गुजार देती थी और दिन के टाइम अपने हाथों से चक्की चलाती थी। और एक दफ़ा एक रवायत में यूँ भी जिक्र आता है कि आपको बहुत ही सख्त बुखार था। सख्त बुखार की हालत में भी आपने सारी रात इबादत भी की और बुखार के आलम में आपने सारा दिन फिर चक्की भी चलाई। तो हज़रत मौला कायनात ने कहा, ऐ रसूलुल्लाह की शहजादी, तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है तो तुम इतनी मुशक्कत क्यों उठाती हो, क्यों ऐसे करती हो। अल्लाह अकबर। सय्यदा खातून जन्नत का जुमला सुनिए, अल्लाह अकबर। तो सय्यदा खातून जन्नत कहने लगी, आपने फरमाया कि मैं रात को अपने रब की फरमाबरदारी करती हूँ, दिन को अपने शोहर की फरमाबरदारी करती हूँ। सुभान अल्लाह। और सय्यदा खातून जन्नत इतनी लंबी नमाज पढ़ती थी कि कभी कभी रात ख़त्म हो जाती थी तो आपका एक सजदा भी मुकम्मल नहीं होता था। और बाद दफ़ा तो ये कहती थी कि मालिक तेरी रात इतनी छोटी हो गई, फातिमा का तो अभी एक सजदा भी मुकम्मल नहीं हो। सुभान अल्लाह। तो ये थे आपकी इबादत का आलम कि अल्लाह की इबादत भी और अपने बच्चों का भी ख्याल और मौला कायनात की भी खिदमत गुजारी और घरेलू मामलात को भी देखना, अपने हाथों से हर काम करना। तो आप हर काम अपने हाथों से खुद फरमाती थी, तो आपकी उंगलियों के ऊपर छाले पड़ गए। ये मफहूम अर्ज कर रहा हूँ। तो सय्यदा खातून जन्नत से मौला कायनात ने कहा, हुजूर की बारगाह में जाइए, अपने बाबा से अर्ज कीजिए कि वो हमें एक लौंडी दे दें जो आपका साथ है, आपकी खिदमत करें। तो सय्यदा खातून जन्नत जाती हैं तो उस वक़्त सरकार अपने दर दौलत पर मौजूद नहीं। तो सय्यदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला ने पूछा, ऐ रसूलुल्लाह की शहजादी, बेटी बताओ क्या मामला है, क्या परेशानी है। तो सय्यदा खातून जन्नत ने अर्ज़ की कि मेरे बाबा से ये कह देना कि मेरे हाथों पे छाले पड़ गए हैं, तो हमें कोई
لونڈی مل جائے جو ہماری خدمت کرے، اللہ اکبر، سجدہ کائنات یہ کہہ کر اپنے گھر تشریف لے گئی۔ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم جب گھر آتے ہیں تو حضرت اما عائشہ صدیقہ نے عرض کیا حضور آپ کی شہزادی آئی تھی، تو سرکار تشریف لے کر گئے، تو سرکار نے ارشاد فرمایا فاطمہ مجھے پتہ چلا یہ مسئلہ یہ پریشانی ہے، تو فرمایا بیٹی میں تجھے ایک ایسا وظیفہ نہ بتا دوں جس میں اللہ کی رحمت ہوگی، یہ بیماریاں یہ پریشانیاں دور رہیں گی، اللہ اکبر۔ تو رسول اللہ کی شہزادی عرض کرتی بابا بتا دیجیے وہ وظیفہ کیا ہے؟ تو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے میری بیٹی، اے میری شہزادی، وظیفہ یہ ہے کہ ہر نماز کے بعد 33 بار سبحان اللہ پڑھا کرو اور 33 بار الحمدللہ پڑھا کرو اور 34 بار اللہ اکبر پڑھا کرو۔ فرمایا میری بیٹی اس کا بہت زیادہ اجر ہے۔ تو پھر یہ تسبیح فاطمہ کے نام سے مشہور ہو گئی۔ لیکن آج کس ویڈیو کے اندر میں ایک نئی بات آپ کے سامنے رکھنی ہے، وہ نئی بات یہ ہے کہ کتنا وہ خوش نصیب بندہ ہوگا جس کا پوری دنیا میں سب سے زیادہ جس کے عمل اچھے ہوں، جس کی نیکیاں سب سے زیادہ ہوں، تو کتنا وہ خوش قسمت بندہ ہوگا، کتنا وہ خوش بخت انسان ہے جس کی نیکیاں سب سے زیادہ ہوں۔ تو محترم سامنے ناظرین جی آپ اور میں بھی کر سکتے ہیں، یہ اتنا آسان تھا وظیفہ ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری نیکیاں بھی سب سے زیادہ ہو جائیں تو وہ یہی وظیفہ ہے کہ ہر نماز کے بعد ہم 33 بار سبحان اللہ پڑھیں اور 33 بار الحمدللہ پڑھیں اور 34 بار اللہ اکبر پڑھنا ہے۔ اور اس کے ساتھ ہم نے اضافہ یہ کرنا ہے، جب یہ تسبیحات ہم پڑھ لیں تو آخر میں جو چوتھا کلمہ ہے وہ مکمل، یہ تسبیحات مکمل کرنے کے بعد ایک مرتبہ مکمل چوتھا کلمہ آپ نے وہ پڑھنا ہے۔ تو اس کی فضیلت یہ ہوگی جو بندہ یہ وظیفہ کر لے گا، یہ پڑھ لے گا، اس دن فرمایا کہ سب سے زیادہ نیکیاں اس کے پلڑے میں ہوں گی، اس کے نامہ اعمال میں سب سے زیادہ نیکیاں درج کی جائیں گی جو بندہ یہ تسبیح پڑھ لے گا۔ سبحان، یعنی پوری دنیا میں سب سے زیادہ نیکیاں اس بندے کے پاس ہوں گی جو بندہ یہ تسبیح پڑھ لے گا۔ اگر دوسرا بھی پڑھے تو یعنی فرمایا کہ جو بندہ بھی یہ تسبیح کر لے گا اللہ کریم اس کو دنیا میں سب سے زیادہ نیکیاں عطا فرمائے گا۔ تو محترم سامنے ناظرین نیت کر لیجیے کہ ہم بھی انشاءاللہ ہر نماز کے بعد یہ تسبیح بھی پڑھیں گے اور چوتھا کلمہ بھی ساتھ ہی ہم نے پڑھ لینا ہے۔ انشاءاللہ اس کی بہت زیادہ برکتیں ہیں کہ ہم اللہ کریم کا ذکر کریں گے، اللہ کریم ہمیں کتنی برکتوں سے نوازے گا، عمر میں برکت ہوگی، روزی میں برکت ہوگی، گھر میں برکت ہوگی، انشاءاللہ گھر میں خوشحالی آئے گی، امن ہوگا، سلامتی ہوگی اور پاک وطن انشاءاللہ اللہ پاک کی جب رحمتیں ہوں گی تو انشاءاللہ ہر طرف خیر ہی خیر ہوگی۔ دعا فرمائے ملک پاکستان کے لیے، اللہ کریم ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے، آمین۔ دوست اب آپ ضرور کہہ دیا کریں، پتہ نہیں کس کی آمین کہیں قبول ہو جائے اور دعا اللہ کریم کی بارگاہ میں قبول ہو جائے۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک بھی کر دیجئے، جاتے جاتے کمنٹ باکس میں اپنی پیاری سی رائے کا اظہار ضرور فرما دیجئے۔ ویڈیو اچھی لگے تو اپنے دوست احباب کے ساتھ اس کو شیئر ضرور کیجئے گا۔ اللہ کریم ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ملتے ہیں پھر نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔